के कायनात में इरशाद फरमाया मसलुल लज़ीना युनफिकूना, अल्लाह मिसाल कायम फरमाइए, मिसाल उन्हें लोगा दी युनफिकूना जेड़े खर्च करे मौला किथा अपनी कोठी ते कार ते बंगले ते अपनी जान दे उते फरमाया ना ना फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह दी राह च खर्च करे बोल अल्लाह फरमाए तमाशा दे खत पाते ए उदाई दी मिसाल है। सुभान अल्लाह। जे पूरा जुबान नहीं के बोल सकते बाकी जो प्रेम सुभान ऊंची करो चाहिए। हमेशा के खुश नसीब बंदा होंदे हर खैरा गैरा नथु खैरा आ ही नहीं सकदा जे को मेरा करीम पसंद करे कुरान बरादे अल्लाह दी कसम है मैं कहता दर्जा सही कर पूछो ज़िक्रुल अंबिया मिनल इबादत, अगर इत्था करे अंबिया दा जिक्र थी सी तुहाडी इबादत बन सी, ज़िक्रुल सालिहीन कमारा अल्लाह दे पाक वलियां दा जिक्र खैर थी सी तुहाको नुकसान नहीं थी दा घाटा नहीं आंदा या रसूलुल्लाह जामिल थी मैं तोरे गुनाह माफ थी सन करो गिराम ना तुहाको रिसात दे जरा को तुसा कदर करनी है। अज़मत कुरान के सामने 60 ताले मिले कुरान दे कारी ई नियत नाल मैं भावलपुर च आया तू सब मुल्क दे कोने कोने तू तशरीफ लेने में किबला शाह साहब दी हौसला अफजाई कीते क्यों क़यामत तक लिहाज जगह बच्चे कुरान दे कारी आलिम शेखुल हदीस पढ़ते मुल्क दे कोने कोने नबी दे दीन दी खिदमत करे सन जले खिदमत करे सन महशर दे मैदान को मैं ते तू सब गुनाहगार बेदे पे हुजूर जे कुरान दे कारी पहचाने खिंचन सुजाने खिंचन तुम्हारी मेरी सिफारिश करने वाले जन्नत की थी। सुभान अल्लाह। मिसाल उन लोगों दी जड़े खर्च करे किबला शाह साहब दे नाल रूहानी माली तावन करन ले अपना उशर से ज़कात ई जामिया दे विच भेजण ले अपने रिज़्क के हलाल दे विच हुजूर दे मेहमानां वास्ते खावन पीवन दा इंतजाम बिजली रिहाइश को खाम दे इंतजाम करन ले तो हक मुबारक होवे कोई सुलेमान राणा शब्द लोगो अल्लाह दी इज्जत दी कसम है ये कोई आम मेहमान नहीं ये रसूलुल्लाह दे मेहमान बैठे थे आपको अल्लाह ने पसंद कीते ही काम कीते कहीं दा पैसा मुजरे थे कहीं दा होटल थे कहीं दा कई जा खर्च थी तो सब खुश नसीब है तुम्हारा 1 रुपया अल्लाह पसंद कीते अल्लाह खुद भी पाक है जेड़ा रिज़्क पाक करे दे वो भी पाक होता रहते जेड़ा कुरान में दे दे कुरान भी ऊंची बोल से यार युनफिकूना खर्च करन ए उदाने दी मिसाल है जे को आप छक्के जमीन छक्के हम पता बल क्या थे सबा सनाबिल सब फौजा टहनिया गुच्छा निकले फी कुल सुबुलतिन बैठे सुभान अल्लाह। अगर कुरान सुन के समझ आ दे बल हुजूर दे आशिक हाथ जाके सुभान अल्लाह अल्लाह चाहिए अल्लाह सलामत रखे क़यामत तक निभार भी हाथ दे हक गवाही ले करो से अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम कहीं वाला कहीं दी कोई बुलंद मेहमान बुलासी कहीं दी मकाम ते कहीं ना बुलासी अल्लाह दी कसम जरा इत्था सुभान अल्लाह आदा बैठे क़यामत तक निभार हाथ भी बुलासी जुबान भी बुलासी जिस्म जमीन छक्के सात फाजा ते टहना निकले बल क्या थे फी कुल सुबुलतिन मिअतु हब्बा हर टहनी ते एक सिक्का सिक्के दे विच 100 दाना अकल दे सुजन एक जमीन छक्के हाथे कल खड़ वनी हो सीवी खा वनी हो मिट्टी खा वनी हो अल्लाह दी कसम अल्लाह फरमाए ताए मेरे तवक्कुल दे उते रब दे भरोसा करते एक सच्चा हावी मैं ते तू 700 दे दा पियो और सुजन 700 की में मिले अल्लाह फरमाए मैं चाहना तो बल बगैर दाने दे विच तू अता कर सकता रहो। हदीस मुस्तफा ही दे नाल मिलते हजरत अनस बिन मालिक हदीस दे रावी जामे तिरमिज़ी शरीफ जदा मालिक ने जमीन बनाई है जमीन पानी दे उत्ते है बरकरार नहीं रही डामाडोल है हिलदी पे है रब ने चाहते पहाड़ा को जमीन दे उत्ते ठोक के खड़ा दिते जमीन साकिन थी गई है जामत थी गई है रुक गई है इमे चुप थी के जीवे तुसा चुप बैठे बोलो जब कुरान सुनते जरी जुबान ना बोले ना उस बात को चेक हां हां सुनो मसला जेड़ी जुबान नबी का जिक्र ना बोले उनका आचार पावने
نہیں ہے فرشتے نے دیکھا مولا تیری بارگاہ جو مخلوق ہے جو اے پہاڑ مضبوط پکی شاہد اللہ فرمائے نہیں یہ کرو زیادہ لو ہے اللہ واللو ہے کرو زیادہ تیری بارگاہ پہاڑ تے لوہا مضبوط ہے بھائی شکانی اللہ فرمائے نہیں انہیں کرو زیادہ بھا ہے لوہے کو سٹو موم کر لیجئے مولا وال بھا تو زیادہ کوئی بھائی شکانی اللہ فرمائے پانی ہے سٹو پا موچ لیجئے اللہ وال بھا تو زیادہ پانی تو زیادہ پہاڑ تو زیادہ بھائی کوئی شکانی اللہ فرمائے ہوا ہے جرا پانی دے ٹن بادل ہے چھوڑے ہوا اڑائی وقی ہوئی ہے اللہ وال ہوا تو زیادہ پانی تو زیادہ پہاڑ تو زیادہ آگ کا لوہے تو زیادہ میری بارگاہ کوئی شے ہے جڑی مضبوط ہوئے پکی ہوئے گارنٹڈ ہوئے رب دی بارگاہ جو منظور ہوئے توجہ نال جملہ سننے اللہ کی عزت کی قسم ہے اللہ فرمائے ہاں ہاں محبوب اپنے غلاموں کو نے سوچا فرمائے اپنے آدم دا او صدقہ سبحان اللہ بندہ بگاڑ تے آئے نہ چپ رہے سبحان اللہ سیاست تو آیا ہویا صاحب اے ہے بگاڑ جڑا حضور دے پیارے بٹاوے گا تے سبحان اللہ بگاڑ سمجھتے نہ آیا کر ای محفل اپنی زندگی دی آخری محفل نیکی حضور دا مہمان بن جایا کر اللہ دی عزت دی قسم ہے نبی سے فرمایا اپنے آدم دے پتر دا او صدقہ جڑا ہی مدرسے دیتا ہو داڑا روپیہ ٹکا جڑا دیتا ہوی او چوکھا مقبول ہے اللہ فرمائے نے پہاڑ کو زیادہ لوہے کو زیادہ بھاگ کو زیادہ ہوا تے پانی کو زیادہ آدم دے پتر دا او صدقہ جڑا سچے حوصلہ دیتا کھبے کو خبر کنا تھی ہے وہ اللہ کے بارگاہ میں مقبول ہے منظوری ہے وہ منظور تے طاقت بھر بھی ہے بس ٹائم میرا موقع صرف اور سو مبارک سیندا ایک اللہ دے ولی دی گال خواجہ صاحب دی بارگاہ پہلی دفعہ میری حاضری ہے دعا گھنٹا ہویا جو اے میرا گھر دا سٹیج ہے جو دعا مل پوسی میری ساری زندگی دی روزی روٹی کھل پوسی دعا کر دو سبحان اللہ سیدنا ابراہیم بن ادھم دمشق دی جامع مسجد ہے 40 فقیر ہے بیٹے غوث قطب ابدا توجہ اے بیٹے صحیح ولایت دی تعریف سنو کہ آخر ولی مقادم چندی 5 وقتی پوری سبحان اللہ چلو چندی 5 وقتی پوری ہو بول سکتے اونچی آواز تو سادہ سو ولی کے قادر اگر جڑا سچ بولے نہ ہوے صحیح تو سادہ سو اگر یا تقرب الی من نوافل جڑا 5 وقتی کر رہے رات کو اٹھے تے کوئی کر رہے محنت ہی کر رہے رب کو مناوے بھی صحیح او کو آتے سارے سنائیے سیدنا ابراہیم بن ادھم دیواری ہے سونا تو سنو ولی کے قادر آپ نے فرمایا ولی ہو قادر جڑا ہی پہاڑ کو کھلے ٹور اور ٹور ہوئے پہاڑ ٹور پہ آپ نے فرمایا تو کا کھڑ سبحان اللہ سبحان اللہ اے تے دنیا کیا اسا آپس دی ولایت دی تعریف سن کے بیٹھے انہیں 40 دے وچ ابراہیم بن ادھم سے فرمایا تواڈے وچ کھیتی ہو جایا بیٹھے جے کو 40 جہڑا تھی گئے اپنی عبادت دا نور سرور سجدے دی لذت تے چاشنی پیاندی پچھلی 7 والی سیٹ تو ایک بابا اٹھی کھڑے پھڑے تے چادر لائیے سوڑا مہربانی کرتا کہ اگر تے کوئی اتنا پتہ لگ گئے جو 40 جہڑے تو میں کو میری عبادت دا نور سرور سجدے دی لذت تے چاشنی پیاندی اور اتنا کرم فرما جاؤ کیوں نہیں پیاندی سبحان اللہ چل سب سے آتے رولا سارے نالی سیدھے کنو خرچی مچ دیئے میں پہلے جو کنو مولوی ٹائم نہیں دے تھے اصحاب کو خود چین نہیں آتا ہوتل تے بہت سیاست تے بہت جہاڑی کی میں کہ رولا کو جی ہوئے او قبلہ ابراہیم بن ادھم اچھا تو آدھے میں کی ہو جا بیٹھے 40 جہاڑا تھی گئے عبادت دا نور سرور سجدے دی لذت تے چاشنی پیاندی فرمایا ماڈا ساتھ کیوں نہیں آدی سوڑا مہربانی کرو سو کیوں نہیں آدی بس رہ گیا ہمیں گیا ہوں پنڈو کی دیا ہنی کھجورا یا کھجورا دے پنڈو کی دیا اگر ریڈی آنا ریڈیا کھجورا دے پنڈو تلے نہ کھڑا ہے پنڈ تلے ڈھائے پئی ہائی تائی اپنی سمجھتے پھولتے چاہتے کھا بھی دیا اور تیری گانا ہائی اور چکا دی پھلی ہوئی پنڈ تائی کھا دیئے رب تیری عبادت نور سرور سجدے دی لذت
सच्ची गाल निभांदी गई को कूड़ जो गया नचे ही कूड़ ने बदले माल बिगाना गया सब बच्चे ए सच्चे जो सोना चांदी नाल नहीं रलदा ए कच्चे लख जो कूड़ को पहुंचे मारो सच हमेशा सुभान अल्लाह। और भी अगर कोई तकलीफ हो गई कोई बुजुर्ग आके उस्तादी नमाज अदा करते से रोजे रखने से मदरसे की खिदमत करने से नूर नहीं आता चैन नहीं आता तबियत तसाब हो गए परेशान है से मैं अजी जलसे थे खराब खिंजा हो जा पीर इब्ला मोहसिन साहब पीर सुलेमान साहब नंबर अल्लाह उमर का बहुरी बाजार होते खड़ते होते और खैरात में मिलो अल्लाह की कसम अपने खावा पीवा का इंतजाम तू पाक कर जा जरा सजदा करे से नूर सी और जड़ी दुआ से मकबूल थी वारे अल्लाह रब्बुल इज्जत शासन से बुजुर्ग भी मजार ते अल्लाह करोड़ा रहमत नाज़िल फरमा आमीन। ई जामे को अल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी कयामत तक मेरे उस्ताद करीम किबला मुफ्ती हिदायतुल्लाह पसरूरी सदा सदका ए फया कयामत तक जारी हो सके।